100 देग बिरयानी की बनाकर लंगरे गौसा खिलाने के बाद गौसे आजम उतना खुश नहीं होंगे जितना झूठ ना बोलने का अहद किया। इधर अहद करेगा उधर गौसे आजम अपने मजार में खुश हो जाएगा। दोस्तों, सीरत गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को सुनकर आप तमामी हजरात अपनी ज़िंदगी को खूबसूरत बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, डॉक्टर शहरियार रज़ा साहब ने बहुत ही खूबसूरत अंदाज में सीरत गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को बयान किया है। आप तमामी हजरात से गुजारिश है कि बयान को मुकम्मल सुन लीजिएगा। और दोस्तों, अगर आप हमारी यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और दोस्तों, इस वीडियो को सवाब की नीयत से लोगों तक पहुंचाने की कोशिश भी करें। गौसे आजम 40 बरस तक इशा के वजू से फजर की नमाज पढ़ते थे। रोजाना रात में जब नींद आती थी एक पांव पे खड़े हो जाते, एक पांव पे खड़े होकर पूरा कुरान पाक फजर से पहले पहले पढ़ लेते थे डेली रात में। ये मामूल आपके मुरीद का बयान है कि मैं 40 साल से अपने शेख को मैं देख रहा हूँ इशा के वजू से नमाज पढ़ते इशा की, फिर रात भर इबादत करते रहते, उसी वजू से फजर पढ़ते और मस्जिद से बाहर निकलते थे। ये गौसे आजम का मामूल था। 40 सिक्के माँ ने सी के दे दिए। कहा बेटा कभी झूठ मत बोलना। तो डकैतों का आदमी आके पूछ रहा, मजाक समझ रहा, बोल ही नहीं रहा। यहाँ तक कि डकैतों के सरदार के पास आपको बुलाया गया। कहा शहजादे क्या है तेरे पास? कहा 40 दिनार हैं, 40 सोने का सिक्का है हमारे पास। कहा सच? कहा हाँ सच। कहा या आस्तीन में सिले हुए अम्मी ने सी दिया। देखा तो वाकई 40 सिक्के थे। कहा तुम झूठ बोल देते तो क्या हो जाता, हम तुम्हारा माल देख भी तो नहीं पा रहे थे कहाँ छुपा हुआ है। इस कदर महफूज जगह पे तेरा माल था, हमारी नजर तक वहां नहीं गई थी, तुम झूठ क्यों नहीं बोला? कहा मेरी अम्मी बोली थी कि बेटा हर हाल में सच बोलना, झूठ मत बोलना। मैंने अपनी अम्मी के वादा को निभाया है। डकैत की आंखों में आंसू के कतरे आ गए। डकैत का सरदार कहा तुमको अपनी माँ का वादा याद है? मैं अपने रब का वादा कितना तोड़ रहा हूँ। मेरे रब ने मुझसे कहा था कि दुनिया में भेज रहा हूँ मेरी इबादत करना, दाल चावल गेहूं रोटी मछली गोश्त तब तुम खाना और तुम सजदा सिर्फ मुझको करना। जमीन आसमान दरख्त नदी नाले डेजर्ट रेगिस्तान ये सब तुम्हारे लिए। अल्लाह गोश्त नहीं खाता, अल्लाह के फरिश्ते गोश्त नहीं खाते। गोश्त तुम्हारे लिए, मछली तुम्हारे लिए, शहद तुम्हारे लिए, दूध तुम्हारे लिए, गेहूं तुम्हारे लिए, चावल तुम्हारे लिए सेब है, अनार है, तुम्हारे लिए ड्राई फ्रूट है, तुम्हारे लिए हल्दी है, तुम्हारे लिए प्याज है, लहसुन है, अदरक है। ये सारी चीजें सब लाजवाब है। लहसुन कैंसर का इलाज है, अदरक जबरदस्त मेदे का इलाज है, सेब जबरदस्त इलाज है तमाम बीमारियों का, अनार अनार 100 बीमार, अनार जन्नती ग़िज़ा है, संतरा का कोई जवाब नहीं, केला कैल्शियम का कोई जवाब नहीं, दूध तो 80 साल के बुढ़ा और 80 मिनट का बच्चा सबके लिए मुफीद है। दूध तुम्हारे लिए, केला तुम्हारे लिए, गोश्त तुम्हारे लिए, मुर्ग खाओ, बकरा खाओ, सब तुम्हारे लिए है। ये मछली तुम्हारे लिए, दूध तुम्हारे लिए, गोश्त तुम्हारे लिए, गेहूं है 1000 आइटम गेहूं का बनाओ, सा पराठा बनाओ, बर्गर बनाओ, चाउमीन बनाओ, रोटी बनाओ, जो बनाना सब बनाओ। चावल है, चावल की इडली बनाओ, डोसा बनाओ, पराठा बनाओ, रोटी बनाओ, बिरयानी बनाओ, सब तुम्हारे लिए है। ये सारी नेमत तुम्हारे लिए और तुम्हारी पेशानी का सजदा नेमत देने वाले खुदा के। गौसे आजम ने क्या कहा? माँ ने कहा है कि झूठ मत बोलना। 50-40 सिक्के की क्या हैसियत है? गौसे आजम का तेवर बता रहा था। 40 पहाड़ भी गोल्ड का कोई दे दे और कहे झूठ बोलो ये पहाड़ तुझको मिल जाएगा। गौसे आजम समझा रहे थे उस सोने के पहाड़ पे थूक तो दूंगा मगर जबान को झूठ से आलूदा नहीं करूंगा। ये है मेरा गौस। लंगर जरूरी नहीं है या मानीता तोशा खाना जरूरी नहीं है। गौसे आजम की 11वीं के दिन फातिहा करके अहद कर ले कि अब जो जिंदगी मेरी बची है, जो जिंदगी गई तो गई, जो गुनाह हो गए सबसे तौबा करता हूँ, अब जो जिंदगी बची है मैं झूठ नहीं बोलूंगा, झूठ नहीं बोलूंगा। गौसे आजम ईशा की वजू से फजर पढ़ते थे। मैं 5 टाइम अलग अलग वजू करके और 5 टाइम नमाज पढ़ूंगा, नहीं रात में तहज्जुद पढ़ूंगा। फजर इशा पढ़ के सो जाऊंगा, फिर फजर पढ़ने के बाद अपने कारोबार में लग जाऊंगा। अगर तुमने नमाज पाबंदी से पढ़ने का अहद कर लिया और झूठ नहीं बोलने का अहद कर लिया तो 100 देग बिरयानी की बनाकर लंगरे गौसा खिलाने के बाद गौसे आजम उतना खुश नहीं होंगे जितना झूठ ना बोलने का अहद किया।
ادھر عہد کرے گا ادھر غوث اعظم اپنے مزار میں خوش ہو جائے گا، ادھر غوث اعظم کا چہرہ مزار انور میں کھل جائے گا، گلاب کی طرح مسکراہٹ چہرے پہ جاری ہوگی، سیدھا قادری فیض سے تمہارا گھر مالا مال ہو جائے گا۔ غوث اعظم لنگر سے خوش نہیں ہوتے ہیں، غوث اعظم جس اسلام کی تبلیغ ساری زندگی کرتے رہے اس اسلام کے اصول اور ضابطے پہ عمل کرنے سے غوث اعظم خوش ہوتے ہیں، چونکہ غوث اعظم نائب رسول بن کر جو عراق اور پورے زون میں جو مردہ دین کو زندہ کیا ہے غوث اعظم کا حصہ تھا۔ وہ غوث اعظم نے 25 سال تک درخت کے پتوں کو کھا کر آپ نے اللہ کی معرفت کا نور جمع کیا، آپ نے 50-100 عالموں کے پاس ان کے دروازے پہ جا کے چراغ میں آنکھ جلا جلا کے اپنے کتابوں کا مطالعہ کر کے آپ نے اسٹڈی کر کے آپ عالم بنے، عالم، حافظ، قاری، مفتی، جتنے بھی علوم ہیں سارے علوم آپ نے حاصل کیا۔ اس کے بعد چلے گئے پہاڑ کی طرف، 25 سال تک دریاؤں صحراؤں میں جا کے درخت کے پتوں گری پڑی سبزی کو کھا کر کے 25 دن نہیں 25 مہینہ نہیں 25 سال آپ نے گزارا۔ پھر وہاں سے جب آئے میدان میں مسجد میں امامت شروع کی، خطبہ شروع کیا، پہلے 5 آدمی تقریر میں رہتے تھے، پھر بڑھتے 70,000 کا مجمع جمع ہونے لگا۔ 70,000 کا مجمع کا آخری آدمی بھی اتنی آواز سے سنتا تھا جتنی آواز سے پہلی صف میں بیٹھا ہوا آدمی آپ کی تقریر سنتا تھا۔ 1000 کلومیٹر دوری پہ جو بزرگ پہاڑ کی گفاؤں میں رہتے تھے وہ بھی غوث اعظم کی تقریر کو وہاں سے سنتے تھے اور اس کو لکھتے تھے۔ 400 مولانا دوات اور قلم لے کے غوث پاک کی محفل میں بیٹھتے تھے اور وہ سب غوث پاک کی تقریر کو نوٹ کرتے تھے۔ آج 800 سال کے بعد وہ ساری تقریریں آج بھی کتابوں کی شکل میں ہمارے سامنے موجود ہیں۔ جو اللہ کا ولی پہاڑ میں بیٹھ کر لکھتا تھا وہ وہاں سے جب بغداد 15 دن کے بعد آتا اس محفل میں موجود علماء کرام کی تحریر سے اپنی تحریر ملاتا، ایک حرف کا فرق نہ ہوتا تھا۔ غوث اعظم کی محفل میں کئی لاشیں نکلتی تھی، لوگ تقریر سننے کے بعد غریبان پھاڑ لیتے تھے، جنگل کی طرف بھاگنے لگتے تھے، جب تڑپ کے کئی لاشیں نکلتی تھی مر جاتے تھے۔ غوث اعظم نور نمک روٹی کھاتے تھے، غوث اعظم رات پر جا کر اللہ کی عبادت کرتے تھے۔ میرے سرکار سے ملتا ہے شجرا غوث اعظم کا، میرے سرکار سے ملتا ہے شجرا غوث اعظم کا، میرے سرکار سے ملتا ہے شجرا غوث اعظم کا، سجا ہے سب کے لب پہ آج خطبہ غوث اعظم کا، سجا ہے سب کے لب پہ آج خطبہ غوث اعظم کا، محبت کو بسا لو اپنے دل کے آئینے میں یوں، محبت کو بسا لو اپنے دل کے آئینے میں یوں، محبت کو بسا لو اپنے دل کے آئینے میں یوں، جدھر دیکھو نظر آئے بس روزہ غوث اعظم کا، جدھر دیکھو نظر آئے بس روزہ غوث اعظم کا، میرے سرکار سے ملتا ہے شجرا غوث اعظم کا، میرے سرکار سے ملتا ہے شجرا غوث اعظم کا، سجا ہے سب کے لب پہ آج خطبہ غوث اعظم کا۔ دوستو یہ تھے مفتی ڈاکٹر شہریار رضا خان صاحب، بہت ہی خوبصورت انداز میں سیرت غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کو بیان کر رہے تھے۔ ہم سب کو چاہیے کہ ان تمام باتوں پر عمل کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سارے مسلمانوں کو اہدنا الصراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سارے مسلمانوں کو
سنت مصطفیٰ پر زندگی گزارنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، سیرت مصطفیٰ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہم سارے مسلمانوں کو نماز پنجگانہ پابندی سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اولیاء کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہم سارے مسلمانوں کو علماء کرام کی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ سب کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو دوستو اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں۔ دوستو ویڈیو کو لائک بھی کر دیجئے، اور دوستو روزانہ علماء کرام کے بیانات کو سننے کے لیے، نعت مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم سننے کے لیے، دینی مسائل کو جاننے کے لیے دوستو آپ ہمارے یوٹیوب چینل احمدی آفیشل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ دوستو ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رحمتوں کا پیام کافی ہے، ان کی الفت کا جام کافی ہے، ہر مصیبت کے خاتمے کے لیے غوث اعظم کا نام کافی ہے۔